पाकिस्तान के ऊपर होने वाले हमले को इस वक्त इंडिया उसे सिंदूर ऑपरेशन का एक ट्रेलर करार देते हुए पाकिस्तान के ऊपर एक बहुत बड़े खौफनाक के हमले का प्लान इस वक्त इंडिया तैयार कर रहा है। और इस हवाले से जो इस वक्त इंडिया के वजीर दिफा हैं राजनाथ सिंह, उनकी जानिब से कहा जा रहा है कि ये तो सिर्फ और सिर्फ एक ट्रेलर था सिंदूर ऑपरेशन का। अब पाकिस्तान के ऊपर वक्त का तयन हम करेंगे और फिर हम पाकिस्तान के ऊपर एक ऐसा हम अटैक करेंगे जिसकी तस्वीर फिर हम दुनिया को दिखा देंगे। ये इस वक्त इंडिया की जानिब से प्लानिंग की जा रही है। आखिरकार क्यों ये अचानक इंडिया एक बार फिर दोबारा पाकिस्तान के ऊपर एक बहुत बड़ा अटैक करना चाह रहा है, और इसके साथ साथ क्यों फिर सीज फायर करवाई गई, और फिर सीज फायर भी मख्तसर से वक्त में डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से कहने पर जो है फौरी तौर पर इंडिया जो है वो सीज फायर के लिए तैयार हो गया। अब दोबारा हमला क्यों करना चाहता है, डोनाल्ड ट्रंप ने सीज फायर क्यों करवाई थी, और अब जो है पाकिस्तान के ऊपर ये होने वाला जो हमला होगा आने वाले दिनों में मुमकिन तौर पर, क्योंकि इंडिया के अज़ाइम बहुत सख्त हैं, इस हमले में अफगानिस्तान का क्या किरदार होगा, और इस वक्त किस तरह अफगानिस्तान जो है वो अमेरिका की आलाकारी पर जो है अफगान तालिबान उतर चुके हैं, और कैसे अपनी बेसिस भी अमेरिका को फराहम करने के लिए बड़े बेचैन इस वक्त मौजूद हैं, और डोनाल्ड ट्रंप कैसे बागराम एयर बेस पर जो है बाकायदा वो कब्जा जमाने के लिए पूरी प्लानिंग की जा रही है, और कैसे वहां से चाइना का रास्ता रोकने के लिए और पाकिस्तान को मैदान जंग बनाकर वो कैसे चीन को काउंटर करने का प्लान बना रहे हैं। तो आज के प्रोग्राम में बड़ी अपडेट्स हैं जो हमने कड़ियां मिलाकर आपके सामने रखनी है। अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, और कमेंट सेक्शन में अपनी राय का आप लोगों ने इजहार लाजिमी करना है। नाज़रीन, आप लोगों को मालूम है कि 22 अप्रैल 2025 को जब पहलगाम में अफसोसनाक एक हमला हुआ जिसमें बेगुनाह सयाहों को बेदर्दी के साथ मारा गया, उसके बाद इंडिया ने विद इन 10 मिनट्स जो है पाकिस्तान के ऊपर इसका इल्जाम आयद किया, और उसके बाद पाकिस्तान के ऊपर एक बड़ी प्लानिंग के साथ आदाब को चुन के निशाना बनाया गया। और उसके दौरान जो है आप लोगों ने अब गौर से सुनना है, जब पे इंडिया ने हमला किया तो उस वक्त अमेरिका का ये ऑफिशियली ये मौक़िफ़ था, वहाँ के सदर यानी डोनाल्ड ट्रंप, उसके वाइस प्रेसिडेंट समेत सबका ये मौक़िफ़ था कि ये इंडिया और पाकिस्तान का अंदरूनी मामला है, और डोनाल्ड ट्रंप इसको हज़ारों साल पुरानी एक दुश्मनी करार देकर कह रहे थे कि इनका ज़ाती मसला है, खुद लड़ते हैं, खुद ये आपस में फिर सुलह कर लेते हैं, तो हमें इससे कोई लेना देना नहीं है। ये इनका मौक़िफ़ था, क्योंकि उस वक़्त इंडिया ने बड़ा ज़बरदस्त किस्म का हमला किया था पाकिस्तान के ऊपर आदाब को चुनकर। लेकिन ये अमेरिका को मालूम नहीं था कि पाकिस्तान की जानिब से इसका रद्द-अमल इस तरह का आ सकता है। फिर पाकिस्तान ने बड़ी प्लानिंग के साथ, बड़ी अच्छी मनसूबबंदी के साथ पाकिस्तान ने एक ऐसी जवाबी कार्रवाई की जिसमें पूरी दुनिया के सामने इंडिया को मुँह खानी पड़ी। जब इंडिया की सुबकी और रसवाई जो है वो मंजराम पर आने लगी, तो फिर अमेरिका को ये अंदाज़ा हो गया कि अब जो है हमें इंडिया की फेस सेविंग के लिए किरदार अदा करना है। फिर उसी इंडिया के हमले से लेकर पाकिस्तान के बुनियादुल मरसूस ऑपरेशन तक जो है उस वक़्त अमेरिका के जो ऑफिशियल्स हैं वो दिन रात पाकिस्तान और इंडिया के ऑफिशियल्स के साथ जो हैं वो बाकायदा राबिते में थे और उनको किसी तरीके से जंग रोकने पर आमादा कर रहे थे। उस दौरान फिर पाकिस्तान के ऊपर ड्रोन्स भेजे गए, फिर पाकिस्तान ने बुनियादुल मरसूस ऑपरेशन के जरिए जो है वही उसी तरीके का जवाब दिया जिस तरह उन्होंने हमला किया था। जवाबी कार्रवाई भी पाकिस्तान ने किया, फिर उसके बाद हमला भी किया। तो ये पूरे सूरत हाल के दौरान जो है पूरी दुनिया के सामने जहां राफेल जैसे तैयारों की मार्केट क्रैश हो गई उस कंपनी की, फिर इंडिया के सुबकी हुई, तो इस पूरे एक सिनेरियो के दौरान जो है पूरी दुनिया से आवाज़ें उठना शुरू हो गई, क्योंकि इंडिया की मीडिया जो है वो गोदी मीडिया ने तो अजीब तरीके से पूरी इस कहानी को मसक करके पेश किया था। तो उनके अवाम को उस तरीके से इंफॉर्मेशन उस वक्त फौरी तौर पर वो इंफॉर्मेशन यानी एक्यूरेट इंफॉर्मेशन जो है वो नहीं मिल रही थी। पूरी दुनिया ने जब चीख पुकार की और इंडिया की इस पे शिकस्त के हवाले से बातचीत हुई, तो इंडिया के बहुत से जो संजीदा लोग हैं, जो नॉलेज रखते हैं, उन्होंने फिर बताना शुरू कर दिया, भाई आपने तो जंग जीतने की बातें कर रहे थे, ये तो हकीकत ये है असल में। फिर हकीकत इंडिया के सामने खुल के सामने आने के बाद इस वक्त मोदी सरकार जो है वो बहुत ज़्यादा परेशान है, बहुत ज़्यादा इस वक्त जो डिप्रेस हैं, और वो इस वक्त बुखलाहट का इस हद तक शिकार हैं कि वो अपनी उस सुबकी को, अपनी उस परेशानी को, वो अपनी उस शिकस्त को अब पूरे खित्ते के ऊपर एक जंग के तौर पर जो है जंग की शक्ल में वो मुसलत करने के लिए उन्होंने ठान ली है। याद रखें,
ٹھان لی ہے اور وہ چاہتے ہیں کہ بھائی اس وقت جو ہمیں سختی کا سامنا کرنا پڑا ہے ہم اس پر جو ہے اپنا رد عمل ہر صورت ہمیں دینا ہوگا، کیونکہ انڈیا کے نظر میں وہ غرور اور تکبر کے اس عروج پر انڈیا پہنچ چکا تھا کہ وہ پاکستان کو بھی مالدیپ، بھوٹان اور سری لنکا، بنگلہ دیش سمجھ کے بیٹھا ہوا تھا۔ ان کو معلوم نہیں تھا کہ سپر پاور ہے، کسی وقت بھی ایٹمی طاقت ہے، وہ رد عمل اس طرح کا آ سکتا ہے۔ تو خیر، تو مودی جو ہیں اس کے بعد مودی نے یہ ٹھان لی ہے کہ میں نے یہ آپریشن ایک بار پھر دوبارہ سندور آپریشن کو میں نے لانچ کرنا ہے اور پھر پاکستان کو ہم نے اس پر جو ہے ایک سخت رد عمل دینا ہے۔ اب اسی دوران ہی ایک صورتحال یہ بھی بن رہی ہے، میں کچھ کڑیاں ملاتے ہوئے میں آپ لوگوں کو بتاتا چلوں کہ ایک تو انڈیا جو ہے بخراہٹ کا شکار ہے، مودی کو شکست کا سامنا کرنا پڑا ہے، مودی کو اس وقت جو ہے اپوزیشن سے بہت زیادہ تنقید کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، اور اس وقت جے شنکر کو تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں، کیونکہ وہ تو اس نے تو کھل کے جے شنکر نے کہا تھا کہ پاکستان میں ہم نے تو پاکستان کو آفیشیلی پہلے ہی آگاہ کر چکے تھے کہ ہم آپ کے ملٹری ایریا کو ہٹ کرنا نہیں چاہ رہے ہیں، ہم تو ٹیررسٹ ان پوائنٹس کو، ان کے ٹھکانوں کو ہم نے ہٹ کرنے والے ہیں۔ اس سٹیٹمنٹ کو لے کر اس وقت انڈیا میں جے شنکر کو بھی تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں، اور بھی ان کے آفیشلس ہیں جن کو تنقید کا اس وقت انڈیا جو ہے وہاں کے لوگ تنقید کا وہ نشانہ بنا رہے ہیں۔ تو مودی پریشان ہے کہ اپنی شکست کی وجہ سے، امریکہ پریشان ہے ٹیکنالوجی کی وجہ سے، کیونکہ اس وقت جہاں ایک جانب پاکستان اور انڈیا کی جنگ ہے، اس جنگ کے دوران آپ لوگوں کو بتاتا چلوں کہ چین اور ویسٹ کی جو ٹیکنالوجی ہے اس کی بھی ایک بہت بڑی لڑائی ہے۔ جس طرح مودی پریشان ہے اسی طرح ویسٹ بھی پریشان ہے کہ بھائی چائنا کی ٹیکنالوجی نے تو ہمیں منہ دکھانے کے دنیا میں قابل نہیں چھوڑا ہے، تو کیسے ہم ان کا راستہ روک لیں، کیسے ہم نے ان کو کاؤنٹر کرنا ہے۔ بالخصوص چائنا کا راستہ روکنے کے لیے یہ اب مودی کو آگے کرنے والے ہیں، جو آنے والے دنوں میں خطے کے لیے ایک پریشان کن صورتحال بنتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے۔ ناظرین، اب اس پوری کھیل میں یہاں سیز فائر کروانے میں ڈونلڈ ٹرمپ خود اتر چکے تھے، جنہوں نے کہا تھا کہ ہمیں تجارت کرنی چاہیے، پاکستان اور انڈیا کو ٹریڈ کی طرف جانا ہوگا، اور پھر انہوں نے بڑے فخر کے ساتھ کہتے تھے کہ میں نے صلح کروا دی ہے۔ حالانکہ یہ کریڈٹ لینے والی کوئی بات اتنی بڑی نہیں تھی، انہوں نے کریڈٹ لینے کی ہر ممکن کوشش کی، کریڈٹ لینے کی انہوں نے کھل کے اظہار کیا اپنے ٹویٹر میں بھی۔ اب اس کے بعد اب ڈونلڈ ٹرمپ کے باقاعدہ اشاروں کے ساتھ جہاں انہوں نے جو باگرام ایئر بیس سے اس کے حوالے سے انہوں نے قطر میں ذکر کیا، اور پھر انہوں نے عرب امارات میں اس کا ذکر کیا۔ اب اسی کو آگے بڑھاتے ہوئے اسی دن ہی جو جے شنکر ہے انڈیا کے، جے شنکر جو ہیں انہوں نے امیر خان متقی کے ساتھ، جو افغانستان کے اس وقت قائم مقام وزیر خارجہ ہیں، ان کے ساتھ انہوں نے بات چیت کی، اور پھر تعلقات کو سٹرانگ کرنے کے لیے افغانستان کے ساتھ انڈیا نے خواہش کا اظہار کیا، اور افغانستان نے بھی اس کو اپریشیٹ وہ کر چکے ہیں۔ لیکن آپ لوگوں کو معلوم ہے یہی انڈیا، یہی جے شنکر کہتا تھا کہ یہ جس وقت افغان حکومت بن رہی تھی تو ان کا یہ موقف تھا کہ یہ جو افغان طالبان ہے یہ ISI کی ایک پروکسی ہے، یہ ٹیررسٹ ہے، ان کے ساتھ ہم کسی صورت جو ہے تعلقات بحال نہیں کر سکتے ہیں۔ لیکن آج وہیں افغانستان کے ساتھ تعلقات بنانے کے لیے بڑے بے چین دکھائی دے رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ اب افغانستان کے ساتھ تعلقات آہستہ آہستہ اپنے بہتر بنانے کی کوشش کر رہا ہے، لیکن اس میں بھی ایک صداقت یہ بھی ہے کہ افغانستان میں بہت سے لوگ، بہت سے آفیشلس وہ پاکستان کے ساتھ بہت زیادہ قریب ہیں، لیکن افغانستان جو ہے وہ اس وقت انڈیا کے بہت قریب ہوتا جا رہا ہے۔ وہیں ساتھ ساتھ امریکہ افغانستان کے اندر انٹر ہونے کی پوری پلاننگ کر چکا ہے۔ وہ کیسے؟ ناظرین، اس وقت باگرام ایئر بیس کو ڈونلڈ ٹرمپ پہلے بھی ذکر کر چکے تھے، کل انہوں نے قطر کے بعد عرب امارات میں بھی انہوں نے ذکر کر چکے ہیں باگرام ایئر بیس پر واپسی کے حوالے سے، یعنی ہم کسی کو نہیں دے سکتے ہیں باگرام ایئر بیس، ہم وہاں آئیں گے، اور صورت یہ ڈونلڈ ٹرمپ کہہ چکے ہیں۔ تو باگرام ایئر بیس پر امریکہ اب دوبارہ اپنا قبضہ جمانا چاہ رہا ہے، اور پہلے تو یہ افغان جو طالبان ہیں انہوں نے کہا کہ ایک بھی امریکن جو ہے وہ افغانستان میں نہ رہیں، ہماری سرزمین خالی کر کے چلے جائیں۔ آج وہی افغان جو طالبان ہیں، آپ یقین نہیں کریں گے، اس وقت باگرام ایئر بیس دینے کے لیے خود جو افغان طالبان ہیں وہ بے چین بیٹھے ہوئے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ ہمارے جو رقم آپ کے پاس جو آپ لوگوں نے سیز کی ہوئی ہے، اور پھر جو ہمیں ایکسیپٹ آپ نہیں کر رہے ہیں، ہمارے ساتھ ٹریڈ کا نظام بہتر نہیں بنا رہے، آپ ٹریڈ کا نظام بہتر بنائیں، ہماری رقم ہمیں واپس دے دیں، آپ پھر اس کے بعد ہمیں ہتھیار دے دیں، ہمارے فوجیوں کو ٹرین کریں، ہمارے ساتھ ایک آپ کنٹری کے ایک آفیشیل حکومت کے طور پر آپ ٹریٹ کرنا شروع کریں، باگرام ایئر بیس آپ لے لیں ہم سے۔ تو یوں اب انڈیا باگرام ایئر بیس میں آنے کے بعد وہاں سے چین کو کا راستہ روکنے کے لیے یہ ڈونلڈ ٹرمپ کھل کے کہتے ہیں کہ ہم یہاں سے چین کا راستہ روکنا چاہتے ہیں۔ تو اب وہ چین کے راستہ روکنے کے لیے افغانستان میں اس وقت اعلی کاری کر رہا ہے افغان طالبان، اور وہاں
अमेरिका घुस जाएगा और उसके बाद जो है यहाँ से चीन की टेक्नोलॉजी और चीन को काउंटर करने के लिए पूरी प्लानिंग के साथ काम होगा। और इसमें इंडिया जो है, क्योंकि वो हमेशा से अमेरिका की एक प्रॉक्सी इत्तेहादी आप कह सकते हैं इनको, बहुत करीब हैं, तो अब वहाँ आने के बाद जो है ये मज़ीद हालात कशीदा करेंगे और पाकिस्तान को कमज़ोर करेंगे, क्योंकि ये एक मुस्लिम हकीकत है कि अमेरिका जो है वो इंडिया के साथ करीब है और पाकिस्तान चीन के बहुत करीब है। तो अब पे इंडिया भी पाकिस्तान को काउंटर करना चाह रहा है और अमेरिका भी करना चाहता है। किसी हद तक जो है वो अफगानिस्तान को भी इनसे इश्यूज रहे हैं पाकिस्तान से। तो अब इस पे जो है वो आहिस्ता आहिस्ता किसी न किसी शक्ल में यहाँ रास्ता रोकने के लिए गेम जो प्लान है वो बड़ी तेज़ी के साथ आगे बढ़ रहा है। लेकिन अमेरिका का अफगानिस्तान में आना ना तो चीन को पसंद है, ना तो हमसाया मुल्क है यानी ईरान को पसंद है, ना तो पाकिस्तान को पसंद है। अब ये यहाँ आता है तो फिर पूरा ये खित्ता जो है वो एक बार फिर दोबारा अनरेस्ट की तरफ जा सकता है। ये थी कुछ अपडेट जो हम आप तक पहुँचाना चाह रहे थे। इसी के साथ अपने मेज़बान आकिल हुसैन बाकरी को दीजिए इजाज़त। अल्लाह निगहबान।